बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 जुलाई 2022 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्कों के लिए हम लाए हैं तमाम अथेंटिक खबरें आपके लिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत से अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। शहज़ादा फैसल बिन फरहान से तुर्की के हम मनसब का रब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से तुर्की के वज़ीर ख़ारजा मौलूद ओगलू ने टेलीफोनिक रब्ता किया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया। सऊदी और तुर्की वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते को दरपेश हालात और मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ पर बातचीत की है। दोनों रहनुमाओं ने सऊदी अरब और तुर्की के मुस्तहकम ताल्लुकात के फ़रोग़ के असबाब का भी जायज़ा दिया। IMF ने सऊदी अरब की मईशत की शरह नमू सबसे बुलंद रहने का इम्कान ज़ाहिर कर दिया। आलमी मालियाती फ़ंड IMF ने तवक्को ज़ाहिर की है कि 2022 के दौरान सऊदी अरब की इकॉनमी की शरह नमू दुनिया में सबसे ज़्यादा होगी। तरक्की याफ्ता तरक्की पजीर मंडियों वाली इकॉनमी में सबसे ऊपर रहेगी। अल शर्क़ अल वस्त अखबार के मुताबिक रूस और चीन में इक़्तिसादी सरगर्मियों में इन्हतात और अमरीका में अखराजात की सतह में कमी के माहौल में आलमी इकॉनमी को दरपेश बड़े चैलेंजेस के बावजूद IMF ने सऊदी अरब के हवाले से गैर मामूली मुस्बत रिपोर्ट पेश कर दी। IMF की रिपोर्ट मुतअद्दिद हवालों से बिलवक़्त दुनिया पर छाए माहौल से बिल्कुल मुख्तलिफ है। रूस, यूक्रेन बहरान, यूरोपीय ममालिक में सख्त मालियाती पॉलिसियों और कोविड के बाद दुनिया भर में पाबंदियों के माहौल में सऊदी इकॉनमी की शरह नमू सबसे ऊपर नज़र आ रही है। IMF ने कहा कि साल रवा ही नहीं, आने वाले साल के दौरान भी आलमी मईशत की कारकर्दगी कम रहेगी। अमरीका, चीन और यूरोपीय यूनियन दुनिया की 3 बड़ी मईशत में शरह नमू की रफ्तार ढीली पड़ी हुई है। मसरी शहरी की ईमानदारी $20 लाख से भरा बैग मालिक को लौटा दिया। मसरी शहरी ने $20 लाख से ज़्यादा कैश और 3,50,000 रियाल मालियत के ज़ेवरात से भरा बैग वापस करके सऊदी फैमिली का दिल जीत लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक मिस्र में बहरा अहमद सूबे के गवर्नर ने बैग वापस करने वाले मसरी मुलाजिम को एजाज़ से नवाजा। तफसीलात के मुताबिक बहरा अहमद ट्रैफिक के आर्जी मुलाजिम को $20 लाख से ज़्यादा कैश और 3,50,000 सऊदी जो मालियत है रियाल के उसे ज़ेवरात से भरा बैग मिला था। वो अलगर्दका शहर के कैफेटेरिया में ड्यूटी पर था, जहाँ उसे वो बैग मिला था। जैसे ही उसने बैग के मालिक का पता लगाने के लिए उसे खोला तो वो देखकर हैरान रह गया कि इसमें जो है वो डॉलर्स और ज़ेवरात हैं। वो फौरी तौर पर मकामी ऑफिसर के पास पहुंच गया। तफ्तीश के बाद पता चला कि ये बैग किसी सऊदी फैमिली का है। सऊदी फैमिली के जो ऑफिसर थे उनके साथ मसरी उनको रब्ता किया गया और उनको खुशखबरी सुनाई गई। रास्ते से सऊदी फैमिली वापस आई। उसने बैग खोलकर डॉलर और ज़ेवरात चेक किए। सब कुछ मिलने पर उन्होंने मिस्री कारकुन का शुक्रिया भी अदा किया। जद्दा में मसरूका गाड़ियों के जरिए लूटमार करने वाले 3 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। मक्का रीजन पुलिस ने जद्दा कमिश्नरी में लूटमार और चोरी की वारदातों में मसरूका कारें इस्तेमाल करने वाले 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। आजल वेबसाइट के मुताबिक मक्का पुलिस ने कहा, एक पाकिस्तानी और 2 सऊदी शहरी गाड़ियाँ चोरी करके उन्हें लूटमार और चोरी की वारदातों में इस्तेमाल कर रहे थे। तीनों को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस ने बताया कि वारदातें करने वालों को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। सऊदी अरब में हरूफ वाले कारकुन का ताहयात ब्लैक लिस्ट होते हैं या नहीं। सऊदी अरब में वज़ारत मेहनत के कानून के मुताबिक काम से फरार यानी हरूफ वाले कारकुन को जॉब देने वाले 20 तक सज़ा के हकदार करार पाते हैं। ऐसे कारकुनों को जिनका हरूफ दर्ज हो उन्हें कैद और जुर्माने के अलावा सऊदी अरब के लिए मुश्किल तौर पर ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है, जिसके बाद वो ताहयात किसी वीज़े पर सऊदी अरब नहीं आ सकते। जवाज़ात के मरकज़ी सिस्टम में हरूफ को कफ़ील 15 दिन के अंदर कैंसिल कराने का मजाज है। मज़कूरा मुद्दत गुजरने के बाद जिसका हरूफ लगाया गया हो सिस्टम में उसकी फ़ाइल को ब्लॉक कर दिया जाता है। वज़ारत मेहनत और जवाज़ात की जानब से हरूफ पर सख्त कार्रवाई के कानून मंजूर किए गए हैं। ऐसे कारकुन जो कानून मेहनत की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब होते हुए अपने कफील के पास से भाग जाते हैं, दूसरी जगह जॉब करते हैं, उन्हें गैर कानूनी शुमार किया जाता है। कानून मेहनत के मुताबिक गैर कानूनी तारकीन को मुलाजमत फराहम करने वाले इदारे या अफराद के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाती है। ऐसे इदारे, फैक्ट्री या शख्स जिसने हरूफ वाले कारकुन को मुलाजमत फराहम की हो, दौरान तफ्तीश उसके पकड़े जाने पर इदारे के डायरेक्टर या जिम्मेदार शख्स को उस पर 1 लाख रियाल जुर्माना और 6 माह की कैद होती है। इदारे के जिम्मेदार जिसने गैर कानूनी अफराद को जॉब्स दी हों, ऐसे लोगों को कैद और जुर्माने के अलावा सऊदी अरब से डिपोर्ट कर दिया जाता है, जबकि इदारे पर आइंदा 5 साल के लिए वीज़ों का इजरा बंद कर दिया जाता है।
حروب والے کارکن پر سزا کا اطلاق تمام پیشوں پر ہوتا ہے، جیسا کہ گھریلو ملازمین، فیملی ڈرائیور، خادمہ، فیملی نرس، ہوم ٹیوٹر وغیرہ، یہ سب شامل ہوتے ہیں۔ حروب والے کارکنوں کو محض سعودی عرب سے ہمیشہ کے لیے ڈیپورٹ ہی نہیں کیا جاتا، بلکہ ان پر 50,000 ریال کا جرمانہ اور 6 ماہ قید کی سزا بھی ہوتی ہے۔ جرمانے ادا کرنے اور قید کاٹنے کے بعد ان کو ڈیپورٹ بھی کیا جاتا ہے۔ حروب کی اصطلاح ایسے غیر ملکی کارکنوں کے لیے ہوتی ہے جو اپنے کفیل کے پاس سے فرار ہو جاتے ہیں۔ کفیل کو معلوم نہیں ہوتا کہ ان کے کارکن کہاں ہیں، اور سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق کفیل یا جو آجر ہے اس بات کا ذمہ دار ہے کہ وہ اپنے زیر کفالت آنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقامے، ورک پرمٹ، ان کے قیام و طعام اور اس کے علاوہ دیگر ضروریات کا خیال رکھے۔ ایسے غیر ملکی کارکن جو عربی سے واقف نہیں ہوتے، انسانی تجارت کرنے والے جو بھیڑیے ہیں، ان کے جال میں پھنس کر اپنے پیسے لٹا دیتے ہیں۔ وہ جب اپنے ملک سے مزدوروں کے ویزے پر آتے ہیں تو انہیں پتہ نہیں ہوتا یہاں کتنی پرابلمز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ چرواہے، گھریلو ڈرائیور، حارس کے ویزے پر آنے کے بعد جب انہیں ایگریمنٹ کے مطابق یہاں پر جاب یا سیلری نہیں ملتی تو وہ دوسری جگہ کام تلاش کرنے کے لیے اپنے کفیل سے فرار ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ان کا کفیل ہوتا ہے وہ پھر حروب لگا دیتا ہے، تو پھر ان غیر ملکیوں کے لیے مشکلات کھڑی ہو جاتی ہیں۔ انفرادی کفیلوں کے پاس کام کرنے والے کارکنوں کو چاہیے کہ وہ ورک ایگریمنٹ، یعنی کہ جو جاب کا آپ کا لیٹر ہوتا ہے، جو ایگریمنٹ ہوتا ہے، جو معاہدہ ہوتا ہے، اس کو سنبھال کر رکھیں، تاکہ اگر آپ کو کسی قسم کی پرابلم آتی ہے تو آپ اپنے سفارت خانے یا کونسلیٹ میں اس کو پیش کر سکیں۔ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ خود ساختہ جو اپنی طرف سے کھڑا ہوا آزاد ویزا ہے اور جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے، اس پر آنے والے غیر ملکی افراد جب یہاں آتے ہیں تو ان کا اپنے کفیل یا اپنے ایجنٹ سے جھگڑا ہو جاتا ہے، جس کے بعد ان کا حروب لگا دیتے ہیں۔ ایسی صورت میں کارکن کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر ایمبیسی کے ذریعے لیبر کورٹ میں درخواست دائر کرے تاکہ اس کا حروب نہ لگ سکے۔ امارات اور عمان میں شدید بارشیں، ہزاروں افراد محفوظ جگہ پر منتقل ہو گئے۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت داخلہ نے کہا کہ ملک کے شمال اور مشرق میں شدید بارشوں کے باعث ہزاروں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق امارات وزارت داخلہ نے ایک بیان میں کہا کہ ملک کے شمال اور مشرقی علاقے 2 دن شدید بارشوں سے متاثر ہوئے۔ ان علاقوں کے 4,225 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ نیشنل ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ 1,885 افراد کے لیے 20 ہوٹلوں کی رہائش کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ آسٹریلیا فلیٹ میں مردہ پائی جانے والی سعودی لڑکیوں کی شناخت ہو گئی۔ آسٹریلیا کی پولیس نے سڈنی کے مضافات میں فلیٹ میں مردہ پائی جانے والی 2 سعودی لڑکیوں کی شناخت کر لی۔ دونوں لڑکیاں مغربی سڈنی کے مضافاتی علاقے بیروڈو کے اپنے ایک فلیٹ میں 1 ماہ پہلے پرسرار حالت میں مردہ پائی گئی تھیں۔ اخبار 24 کے مطابق آسٹریلوی پولیس نے کہا کہ 24 سالہ اسراء عبداللہ السہلی اور 23 سالہ اس کی چھوٹی بہن ایمال کی میتیں 1 ماہ پہلے ان کے فلیٹ سے ملی تھیں۔ پولیس نے ایک بار پھر عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اس ایکسیڈنٹ کے بارے میں ان کے پاس اگر کوئی انفارمیشن ہو تو فراہم کریں۔ سڈنی میں واقع سعودی قونصل خانے نے حادثے کے موقع پر جاری بیان میں کہا تھا کہ اسے سڈنی میں 2 سعودی لڑکیوں کی موت کی رپورٹ ملی ہے۔ اس افسوسناک واقعے کی تفصیلات اور اسباب دریافت کرنے کے لیے متعلقہ حکام سے رجوع کر لیا گیا ہے۔ متوفی لڑکیوں کے اہل خانہ کو بھی واقعے کی اطلاع دے دی گئی ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان فرانس پہنچ گئے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود یورپی دورے کے دوسرے اور آخری مرحلے میں فرانس پہنچ گئے۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل نے ایوان صدر میں ولی عہد کا استقبال کیا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔